अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में इमिग्रेशन से मुतालिक एक और बड़ा अहम हफ्ता गुजरा है, क्योंकि महकमा होमलैंड सिक्योरिटी यानी कि DHS, डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी, और USCIS की 3 नई पॉलिसीज़ ने लाखों इमिग्रेंट्स को मुतासर किया है। इन तीनों जो तब्दीलियां हैं या जो पॉलिसीज़ हैं, उनका ताल्लुक जो है वो बराह रास्त आपके वर्क परमिट से है, ड्राइविंग लाइसेंस से है और आपके DNA टेस्ट से है। बिल्कुल आपने ठीक सुना। मैं इन तीनों चीज़ों के हवाले से आपको अपडेट करता हूं और बात कर लेते हैं इन जो तीनों अहम इक़दामात हैं, इस पर जो अमरीकी इमिग्रेशन सिस्टम को जो कैसे ये तब्दील कर रहे हैं, उसका रुख बदल रहे हैं। तो मैं इसके ऊपर थोड़ी सी आपको तफसील फराहम कर देता हूँ। पहला फैसला है, वर्क परमिट जो एक्सटेंशंस हैं उसको ख़त्म कर दिया गया है। यानी कि जो DHS है, होमलैंड सिक्योरिटी, उसने ऐलान किया है कि वो जो एम्प्लॉयमेंट ऑथराइजेशन डॉक्यूमेंट, जिसको EAD के नाम से पुकारा जाता है, उसकी जो खुदकार तोसी का सिस्टम है, जो ऑटोमेटिक रिन्यूअल हो जाती थी, वो ख़त्म कर रहा है, बल्कि ख़त्म कर दिया गया है। और अब तक जो लोग अपने वर्क परमिट की तजदीद के लिए दरख्वास्त देते हैं, उन्हें जो 540 दिन की आर्जी तोसी मिल जाती थी, ताकि वो नई दस्तावेज़ात आने तक जो है काम जारी रख सकें, अब ये सहूलत ख़त्म कर दी गई है। ये जो EAD आपको मिल जाता था 540 दिन का बफर जोन, वो अब नहीं रहा है। DHS क्या कहता है? DHS का कहना है कि ये जो तब्दीली है, ये सिक्योरिटी और वेरिफिकेशन को मजबूत बनाने के लिए की जा रही है, ताकि हर दरख्वास्त दहिंदा की जो भी एप्लीकेंट है, उसकी कानूनी हैसियत और उसके जो बायोमेट्रिक्स हैं, उसको जो बायोमेट्रिक्स हैं उसको दोबारा चेक किया जा सके। अब इस फैसले से सबसे ज़्यादा जो लोग मुतासिर होंगे, उसमें रेफ्यूजीज़ हैं, जो असाइलम होल्डर्स हैं, जो TPS होल्डर्स हैं, जो टेम्परेरी प्रोटेक्टेड स्टेटस होता है, और जो डिफरेंट वीज़ा होल्डर्स के जो शरीक हयात हैं, बीवी है या शौहर है। और जो इमिग्रेशन एक्सपर्ट्स हैं, वो वार्न कर रहे हैं कि ये पॉलिसी के बाद हज़ारों इमिग्रेंट्स अपनी मुलाजमत खो सकते हैं, क्योंकि उनके वर्क परमिट जो है वो वक्त पर रिन्यू नहीं हो पाएंगे। ये हो गई एक चीज़। दूसरा जो फैसला है वो है कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस, जिसको CDL कहते हैं, कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस। और इसके कवानीन को बहुत सख्त कर दिया गया, और महकमा जो ट्रांसपोर्टेशन है और DHS ने एक मुश्तरका, आप कह लें कि, ऐलान किया है कि गैर मुल्की जितने ड्राइवर्स हैं, उनके लिए जो कमर्शियल ड्राइवर्स लाइसेंस होता है, उसके जो उसूल हैं, उसका जो हासिल करना है, वो मज़ीद सख्त हो रहा है। उसमें अब कोई लीनियंसी नहीं होगी, और कोई भी गैर मुल्की जो ड्राइवर है तब तक कमर्शियल लाइसेंस हासिल नहीं कर सकेगा जब तक उसकी जो इमिग्रेशन हैसियत है, उसकी फेडरल वेरिफिकेशन मुकम्मल ना हो जाए। ये बहुत अहम और सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है, और इसका मतलब यह है कि अगर किसी शख्स का वीज़ा या वर्क परमिट ख़त्म हो गया है, तो वो अब ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यू या बरकरार नहीं रख सकेगा। ये ऐसा ही जो है वो सिलसिला बना दिया गया है। और इसकी जो ज़रूरत है, या इसको ये जो ऐलान किया गया है, ये ऑपरेशन मिडवे ब्लिट्स के बाद किया गया है। जो इमिग्रेंट्स है, उसमें 223 इमिग्रेंट्स को गिरफ्तार किया गया, और उसमें से 146 जो हैं वो ट्रक ड्राइवर्स निकले हैं। उसके बाद ये फैसला सामने आया है। DHS कहता है कि इनमें से ज़्यादातर जो ड्राइवर्स हैं, उन्होंने सेंचुरी स्टेट्स, जो यानी कि डेमोक्रेट्स के पावर है जहां पर, वहां से जो है वो लाइसेंस हासिल किए हैं, जैसे कैलिफोर्निया है, न्यूयॉर्क है, इलिनॉय है। तो ये एक उनका वो है, ब्लेम गेम वाला भी पॉलिटिकल एंगल भी है। और क्रिस्टी नोम ये कहती हैं, जो वज़ीर दाखिला है अमेरिका की इस वक्त, कि गैर कानूनी जो ड्राइवर्स हैं वो अमरीकी शहरियों के लिए ख़तरा हैं, और अब ऐसे ड्राइवर्स के दिन गिने जा चुके हैं। ये कदम जो है इस समत की तरफ भी इशारा करता है कि वफाकी हुकूमत जो है मुस्तकबिल में इमिग्रेंट्स के जो ड्राइविंग रिकॉर्ड्स को भी इमिग्रेशन स्टेटस से जो है वो मुंसलिक कर सकती है, उसको अटैच कर सकती है, कि ये दोनों चीज़ें हैंड इन हैंड चलेंगी। कोई एक चीज़ भी नहीं होगी तो दूसरा भी काम ख़राब हो जाएगा। तीसरा जो बड़ा ऐलान है वो है इमिग्रेंट्स के DNA टेस्ट का। जो होमलैंड सिक्योरिटी है, उन्होंने एक नया मंसूबा पेश किया है। अभी ये कानून नहीं बना है, लेकिन इसके तहत इमिग्रेंट्स से जो बायोमेट्रिक्स मालूमात ली जाती हैं, उसके साथ साथ अब DNA के सैंपल्स भी लिए जा सकेंगे, या लिए जा सकते हैं। ये जब कानून बनेगा तब की तब होगी, लेकिन ये प्रपोजल सामने आया है, और ये फेडरल रजिस्टर में दर्ज कर दिया गया। और उसका मकसद बकौल DHS के ये है कि इमिग्रेशन फ्रॉड और जाली जो शनाख्त की रोकथाम है, उसके ऊपर काबू पाया जाए। ये अवामी राय के लिए खोल दिया गया है। इसके ऊपर आप अपनी राय भी जो है उसका इजहार कर सकते हैं कि ये सही है, गलत है। क्योंकि इस नए रूल के तहत
جو بھی شخص امیگریشن بینیفٹس کے لیے بھی درخواست دے گا، چاہے وہ گرین کارڈ ہولڈر ہے، وہ اس کے پاس ورک پرمٹ ہے یا فیملی کا کیس ہو، ڈی ایچ ایس کو اختیار ہوگا کہ وہ اس کا ڈی این اے ٹیسٹ بھی طلب کرے، جو فنگر پرنٹس، بائیو میٹرکس، چہرہ، آنکھوں کا سب ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اب ڈی این اے بھی وہ اپنے پاس سیمپل رکھ سکتا ہے تاکہ فیوچر میں بہت ساری چیزیں اس پہ کام ہو سکے۔ اس پالیسی پہ پرائیویسی ایکٹ کے تحت بھی کافی اعتراضات سامنے آ رہے ہیں، اور جو سول رائٹس تنظیمیں ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اقدام جو ہے وہ امیگرینٹس کے بنیادی حقوق پر اثر انداز ہو سکتا ہے، کیونکہ حکومت کے پاس لاکھوں لوگوں کا ڈی این اے ڈیٹا بیس جمع ہو جائے گا۔ لیکن میرے خیال ہے حکومت کا پرپز یہ ہے کہ ان کے پاس اتنا زیادہ ڈیٹا ہو کہ ون کلک کے اوپر وہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو سامنے آ جائیں کہ ایک بندہ کہاں کیا کر رہا ہے اور اس کی ساری معلومات سامنے ہوں۔ ڈی ایچ ایس کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے یہ صرف شناختی تصدیق کے لیے ہوگا اور نیشنل سیکیورٹی کے مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ وہی بات کہ آپ کو کسی بھی یہ جو بہت بڑا دائرہ ہے نا نیشنل سیکیورٹی کا، تو اس میں تو کوئی بھی آ سکتا ہے۔ اب ورک پرمٹ ہے، ڈرائیونگ لائسنس ہے اور ڈی این اے ہے، یہ تینوں اقدامات اس بات کا ایک پروف ہیں، ایک ثبوت ہیں کہ امریکہ میں امیگریشن سسٹم اب پہلے سے زیادہ سخت، بہت زیادہ کنٹرولڈ اور ویریفیکیشن بیسڈ ہو رہا ہے۔ پہلے بھی تھے چیکس اینڈ بیلنسز، لیکن اب جو امیگرینٹس کے لیے ہے وہ بہت واضح، بہت کلیئر ایک پیغام ہے، ایک میسج ہے کہ اگر آپ امریکہ میں رہنا اور کام کرنا چاہتے ہیں تو ہر جو آپ کا ڈاکیومنٹ ہے، دستاویز ہے یا فارم ہے، کوئی بھی فارم ہے اور کوئی بھی آپ کا شناختی عمل ہے، وہ بالکل درست اور مکمل ہونا چاہیے، ورنہ آپ کے لیے بہت مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ یہ جو تینوں چیزیں ہیں یہ بہت سگنیفیکنٹ ہیں، بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں۔ ان سے لاکھوں افراد کا جو روزانہ کا سلسلہ ہے، چاہے وہ ڈرائیونگ لائسنس ہے، چاہے وہ ای اے ڈی ہے جو خودکار ایک آپ کہتے ہیں کہ ایکسٹینشن مل جاتی تھی آپ کو، جب تک کہ آپ کا کوئی اور ویزا رینیو نہیں ہو رہا، کوئی اور چیز رینیو نہیں ہو رہی تو آپ امریکہ میں کام کر سکتے تھے۔ اور پھر اس کے اوپر یہ جو قانون پروپوز کیا گیا ہے کہ اب آپ کو ڈی این اے ٹیسٹ سے بھی گزرنا پڑ سکتا ہے اگر یہ قانون بن جاتا ہے۔ جنوری میں کہا جا رہا ہے کہ اس کو بنانے کی بات ہوگی، اس سے پہلے جو ہے اس کے اوپر لوگوں کی رائے لی جا رہی ہے اور اس کے اوپر لوگ اپنی رائے جیسے دیں گے اس کے مطابق پھر نیکسٹ سٹیپ لیا جا سکتا ہے۔ اگر یہ تینوں چیزیں اسی طرح جس طرح ابھی میں بات کر رہا ہوں، دو تو آپ کے سامنے ہیں کہ آپ کو جو ای اے ڈی کے ایکسٹینشن ہے اس کو ختم کر دیا گیا ہے، اور جو ڈرائیونگ لائسنس ہے اس کو اتنا سخت بنا دیا جائے گا کہ جو ٹرک ڈرائیورز ہیں، جو بڑی گاڑیوں کے ڈرائیورز ہیں، جو ٹرک ٹرالر وغیرہ چلاتے ہیں، ان کے لیے عام جو طریقہ ہے اس سے لائسنس حاصل کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ لینگویج کو بہت زیادہ فوکس کر دیا جائے گا، لینگویج آئے گی، سائنس پڑھنے آئیں گے اور بہت ساری چیزیں ان کے ٹیسٹ ہوں گے، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں آگے بڑھیں گی۔ اور پھر سونے پہ سہاگا، اگر ڈی این اے بھی لازمی قرار دے دیا گیا تو جس شخص کا کوئی بھی ریکارڈ ہوگا وہ پھر ون کلک کے اوپر ہوگا، وہ کسی طرح سے بھی شاید فورج نہیں کر پائے گا۔ اور یہی شاید حکومت کا بھی پرپز ہے کہ اس کو اتنا سیکیور اور اتنا مضبوط کر دیا جائے کہ کوئی سسٹم کو جو ہے وہ بریچ نہ کر سکے اور وائلیٹ نہ کر سکے۔ تو یہ تین ڈیولپمنٹس آپ کے سامنے رکھنا مقصود تھی۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔